अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे चैनल नूर इस्लाम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। हम ऐसे ही ईमान अफरोज़ वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने मेरी सुन्नत से रग़बत न की, उससे मोहब्बत न की, उस पे अमल न किया, आका फरमाते वो मेरी सोसाइटी का मिंबर नहीं है। हुजूर उसको अपनी सोसाइटी से बाहर निकाल दें, अपने महबूब उम्मतियों की फहरिस्त से उसको खारिज किया जा रहा है। एक सहाबी फरमाते हैं, गालिबन हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला के एक दावत में हुजूर अलैहि सलाम के साथ में शरीक हुआ। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैंने दावत में शिरकत की। जब हम दावत में पहुंचे तो वहां पे गोश्त और कद्दू, जिसको हम लौकी कहते हैं, और भी क्या कहते हैं, कुछ कहते हैं मालेगांव में इसको लौकी के दावत, दूधिया भी कहते हैं इसको। दूधिया, लौकी, कद्दू, ये तीनों एक ही नाम है, यानी कि तीन नाम है एक ही सब्जी के। ये कद्दू शरीफ और जिसको लौकी और हम दूधिया भी कहते हैं, तो पकाने वाले ने हुजूर अलैहिस्सलाम को दावत की और गोश्त और लौकी शरीफ पकाई। जब खाना सामने आया कटोरे में रखकर हुजूर ने खाना निकाला तो हुजूर अलैहिस्सलाम फिर उसके अंदर जो है वो लौकी टटोलने लगे और ढूंढ ढूंढ कर निकाल कर हुजूर उसको नोश फरमाने लगे। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं, उस दिन के बाद से तमाम खानों में सबसे ज्यादा अगर मुझे मोहब्बत पैदा होगी तो फिर कद्दू शरीफ से पैदा होगी। एक वक्त ऐसा आया कि एक दस्तरखान पर सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला के सामने किसी ने कहा कि मुझे तो लौकी पसंद नहीं है। हालांकि लौकी खाना ना फर्ज है, ना वाजिब है, ना सुन्नत मौक़िदा है, ताकीदी सुन्नत भी नहीं है, लेकिन बस महबूब ने पसंद कर लिया। महबूब जिस चीज को पसंद कर ले फिर उसको गुलाम पसंद न करे, ये बात हो ही नहीं सकती। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के सहाबा को जिनको पता था कि महबूब को ये सब्जी बहुत पसंद थी, वो भी उसको पसंद करते थे। और एक दिन दस्तरखान पे किसी ने कहा, माज़अल्लाह कि मुझे तो लौकी पसंद नहीं है। फारूक आजम ने तलवार निकाली और फरमाया, बदबख्त, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। उसने कहा क्यों? फरमाया, उस चीज का तूने इनकार किया जो चीज मेरे महबूब को पसंद है। बताओ, अगर कोई सब्जी एक आका ने पसंद कर ली, उसको कोई नापसंदीदगी की नजर से देखे तो फारूक आजम तलवार निकालते हैं उसके लिए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो दाढ़ी को लाजिम करार दिया है। लोग दाढ़ियां गटरों में मुंडा करके फेंक रहे हैं। बताओ, वो हुजूर के महबूब और मकबूल उम्मती कैसे हो सकते हैं? आका फरमाते, फलैसा मिन्नी, वो मेरी सोसाइटी का मिंबर ही नहीं है, वो मेरा महबूब उम्मती ही नहीं है जिसने मेरी सुन्नत से इन्हिराफ किया। सहाबा किराम को सुन्नतों से कितनी मोहब्बत थी, और सहाबा तो सहाबा, हमारे अकाबिरीन ने सुन्नतों से कितनी मोहब्बत की। एक मर्तबा हुजूर हाफिज मिल्लत शाह अब्दुल अजीज अशरफी मुरादाबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पैर में, सीधे पैर में जख्म हो गया। जख्म हुआ तो उस जख्म पर मरहम या कोई पट्टी लगाने के लिए कोई हकीम या तबीब आया और आपने दोनों पैरों में मोजा पहन रखा था। हुजूर हाफिज़ मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह से उसने कहा कि हजरत मोजा निकाले ताकि मैं आपके जख्म पे पट्टी बांध दूं। आपने उल्टे पैर का मोजा निकाला तो उसने कहा, हजरत जख्म तो आपके सीधे पैर में है और आप उल्टे पैर का मोजा निकालें। फरमाया, मुझे मालूम है कि मेरे सीधे पैर में जो है वो जख्म है, लेकिन उल्टे पैर का मोजा इसलिए निकाल रहा हूं कि जब भी मोजा निकालना चाहिए, सुन्नत यह है कि पहले उल्टे पैर का निकालना चाहिए, उसके बाद सीधे पैर का निकालना चाहिए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की सुन्नत पर अमल किया। और हुजूर हाफिज़ मिल्लत के बारे में मशहूर है कि आप आखिर उम्र तक बगैर चश्मे के किताबें पढ़ते और पढ़ाते रहे। तो लोगों ने पूछा कि इसका राज क्या है? हुजूर हाफिज़ मिल्लत फरमाते, हुजूर की सुन्नत पर अमल की बरकत है कि आका करीम की सुन्नत है, हुजूर सोने से पहले वुजू करते थे और आंखों के अंदर सुरमा डाल करके सोते थे, सुरमा लगा करके सोते थे। मैंने हुजूर की सुन्नत पर सख्ती के साथ अमल किया। मैं इस बुढ़ापे में भी अभी तक मुझे मेरी नजर में जो है कमी वाक़ई नहीं हुई और मैं अभी भी बगैर चश्मे की किताब पढ़ लेता हूँ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हुजूर की सुन्नत पर अमल करोगे, दुनिया में भी फायदा और आखिरत में भी फायदा है। तो पहला वो कम नसीब है
جس کو حضور علیہ السلام نے اپنی سوسائٹی سے باہر کیا ہے، کس کو؟ جو حضور علیہ السلام کی سنت پر عمل نہ کرے۔ اس لیے جتنی سنتیں یاد ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ بہت ساری حضور علیہ السلام کی سنتیں ہیں، میں صرف اشارہ دوں گا اور اگلے عنوان کی طرف بڑھوں گا۔ جب بھی جوتا پہنے تو جوتا پہننے سے پہلے اپنے جوتوں کو جھاڑ لیا کریں، جھٹک لیا کریں۔ اس سے کیا ہوگا کہ اس کے اندر اگر کوئی نقصان دہ چیز موجود ہے، کھڑا موجود ہے، کچرا موجود ہے، یا کوئی بچھو وغیرہ موجود ہے، کوئی جانور موجود ہے تو وہ نکل جائے گا۔ دیکھو حضور کے کیسے کریم آقا ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ان چیزوں کو سنت بنا دیا جس پہ عمل کرنے سے آپ اور ہم نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ تو جوتا پہننے سے پہلے اس کو جھٹک لینا چاہیے۔ جوتا اور چپل پہلے سیدھے پیر میں پہننا چاہیے، اس کے بعد الٹے پیر میں۔ اتارتے وقت پہلے الٹے پیر سے نکالیں، پھر سیدھے پیر سے۔ اب یہاں پر ایک تکلیف جو ہے وہ لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں، تکلف کا، کہ جب وہ مسجد سے نکلتے ہیں تو توجہ نہیں کرتے۔ ان کے لیے دو سنتیں ہوتی ہے۔ مسجد کے گیٹ پہ وہ چپل رکھتے ہیں، الٹا پیر وہ باہر نکالتے ہیں، اس سنت پہ عمل کیا، لیکن الٹا پیر نکالا تو پھر وہ الٹے ہی پیر میں پہلے چپل ڈال لیتے ہیں اور پھر بعد میں سیدھا نکال کے ایک سنت پہ عمل کیا، ایک سنت کو ترک کر دیا۔ لیکن اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ مسجد کے باہر دروازے پر چپل رکھتے ہیں تو الٹا پیر نکال کے چپل یا جوتے کے اندر نہ ڈالیں بلکہ اس کے اوپر رکھ دیں، اور پھر پہلے سیدھے پیر میں جوتے اور چپل میں جو ہے وہ پیر ڈالیں، سیدھے پیر کو، اور پھر بعد میں الٹے پیر کو ڈالیں۔ بظاہر آپ کو چھوٹا عمل سمجھ لیں، ممکن ہے جس شخص سے آپ نے بہت سارے واقعات اور احادیث 20 سال سے سنے ہیں، آج میں سنتوں پر بات کر رہا ہوں تو بہت ممکن ہے آپ کو حیرت ہو رہی ہوگی، یہ جوتے اور چپل پہننے کی سنت اور مسواک کرنے کی سنت یہ بتا رہے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یہ معمولی چیز نہیں ہے، اس محبوب مصطفیٰ کریم کا طریقہ بتا رہا ہوں جس رسول نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید۔ میرے آقا فرماتے ہیں جب میری سنت کو مٹایا جا رہا ہو، ختم کیا جا رہا ہو، اس وقت جو میری ایک سنت پر عمل کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کے برابر ثواب عطا فرمائے۔ 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا ان کو جو میرے آقا علیہ السلام کی سنت پر عمل کرے۔ حضور کی سنتوں پر عمل کرو۔ طریقہ یہ ہے، جوتا پہننے کا طریقہ بتایا، اس کے بعد موزہ پہنو تو بیٹھ کر کے پہنو، پانی پیو تو بیٹھ کر کے پیو۔ اسی طریقے سے جو ہے امامہ باندھو، 2 رکعت پڑھو گے تو 70 رکعت کا ثواب ملے گا۔ حضور کی سنتوں میں ایک سنت یہ بھی ہے، کھانا کھانے سے پہلے نمک چکھ لیا کرو، کھانا کھانے کے بعد نمک چکھا کرو۔ اس طریقے سے کبھی یہ بھی کہا گیا ہے کہ کھانے سے پہلے نمکین سے شروع کیا کرو اور اس کا اختتام بھی نمکین پہ کیا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ 70 بیماریوں سے محفوظ رکھے گا۔ پھر فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے پانی پی لیا کرو، کھانا کھانے سے پہلے پانی پیو گے تو اللہ رب العزت بہت ساری بیماریوں سے تمہیں محفوظ رکھے گا۔ اسی طریقے سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، سونے سے پہلے وضو کر لیا کرو، اس کے بعد چاروں قل پڑھ لیا کرو، آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اور اس کے بعد جو ہے اپنے بستر کو جھاڑ لیا کرو اور دائیں کروٹ لیٹ کر کے سویا کرو۔ اس سے کیا ہوگا؟ جو دائیں کروٹ لیٹ کر کے سوئے گا اللہ رب العزت اسے ہارٹ اٹیک کے مرض سے، یعنی جو دل کا دورہ پڑتا ہے اس مرض سے اللہ اس کو محفوظ رکھے گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اور جو بندہ سنت کے مطابق سوتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سکون کی نیند عطا فرمائے گا، اور جو شخص جو سونے سے پہلے چاروں قل اور آیت الکرسی پڑھ لے اللہ رب العزت اس کو سحر جادو سے محفوظ رکھے گا۔ اور پھر اس کی برکتیں کیا ہے؟ رات بھر فرشتے کو اس کی حفاظت کے لیے اللہ مقرر کر دے گا، فرشتے اس پر پہرا دیں گے، کیونکہ وہ بندہ آیت الکرسی پڑھ کر کے سو رہا ہے۔ اگر اسی رات اس کو موت آ گئی تو اللہ اسے شہادت کی موت عطا فرمائے گا۔ آیت الکرسی کی برکت یہ، حضور کی سنت کی برکت یہ۔ تو بہرحال بہت سی سنتیں ہمارے مبلغین سنتیں سکھاتے رہتے ہیں، مرکز پہ آئیے، وہ بہت ساری سنتیں آپ کو سکھائیں گے۔ آئیے۔ السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل نور اسلام کو